अस्सलाम अलैकुम दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? आ गए हैं जी आपके सामने हम। हाँ जी, मैंने कहा था ना कि सड़ो शरीको होले होले आग तुहानू ला गया है। आसिम मुनीर दा झंडा पूरी दुनिया ते छा गया है। तो इसके जनाब अली बड़ी वो यूथियों को तो मिर्चें लगी हैं। इधर भी दुश्मन है ना, यूथी भी तो है ना, लेकिन पूरी दुनिया में साजी वाह वाह जय जय हुई है। आज मैं देख रहा था कि इंडिया के जो चैनल है ना, इंडिया के चैनल वो भी तारीफ करने पे मजबूर हो गए हैं और उन्होंने कह दिया है कि पाकिस्तान हमसे बाजी ले गया है। हाय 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 हाय, क्या बात है ये सर जी, यकीन करो क्या बात है, क्या बात है। ये शान भी देखनी थी दुनिया ने कि पाकिस्तान, जिसको इंडिया वाले कहते थे ये तो कटोरा लेके फिरता है, भिखारी है, इसकी बात कौन सुनेगा। आज इंडिया चीख रहा है, उसके ऊपर पाबंदियां लग रही हैं और पाकिस्तान की जय जय हो रही है। और इंडिया चैनल भी जनाब इस वक्त वो सलूट पेश करने के लिए तैयार है। इंडियन चैनल भी इस वक्त सलूट पेश करने के लिए तैयार हैं और वो पेश कर रहे हैं। ठीक है जी। और अब पहले हमने आपको खबर दी थी, अब हर तरफ से तस्दीक हो गई है कि जनाब पाकिस्तान ने सालसी का किरदार अदा करना है। और इसमें आसिम मुनीर साहब ने ट्रंप से बाकायदा बात की है और शहबाज शरीफ साहब ने ट्वीट किया है और उसी ट्वीट को ट्रंप ने किया है। और फिर शहबाज शरीफ साहब की ईरान के सदर से बात हुई है, उनका जो वज़ीर ख़ारजा है इराक़ची उससे बात हुई है, अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा से बात हुई है। तो जनाब अली गल कहते हैं ना वधी पई है, गल वध गई है और इंशाल्लाह ये पाकिस्तान को एजाज़ हासिल होगा कि वो मुनसिफी का किरदार अदा करेगा। मुनसिफ तो है तुम्हारे सामने खड़े है ना, मुनसिफी सालसी का किरदार अदा करेगा। और अमेरिका ये वजन देगा कि जनाब ये वो आसिम मुनीर है जिसने इंडिया के 8 जहाज तबाह किए हैं। यदि गल सुनो इसकी बात। तो ये हालात है, अभी जंग रुकी नहीं है कि आप समझे कि जंग रुक गई है, कल असी सो गए सा आराम नाल के जनाब अली साडा काम हो गया, जंग रुक गई है। नहीं, जंग जारी है। अलबत्ता मेरा वैसे अंदाज़ा है, आपका भी अंदाज़ा यही होगा कि जुम्मे वाले दिन बाकायदा जंग बंदी हो जाएगी। पहले जैसे हम हाई कोर्ट में केस करते ना, सी कहते जी स्टे दे दो, बाकी गल्लां बाद करते रहेंगे। तो जुम्मे वाले दिन तक स्टे की उम्मीद है और ये जंग बंदी हो जाएगी, फिर मुज़ाकरात होंगे, क्योंकि 12-13 पॉइंट जो है अमेरिका ने रखे हैं मुज़ाकरात के, 6-7 पॉइंट ईरान ने रखे हैं और ये डायरेक्ट मुलाकातें नहीं हो रही। ईरान का पल्ला भारी है, सुन लो, ईरान का पल्ला भारी है। हाँ जी, तो ये जो सारी है माशाल्लाह ये पाकिस्तान की इज्जत कदर मंजिलत अरबियों में भी हो रही है और अजमियों में भी हो रही है, मुसलमानों में भी हो रही है। ये देखे ना, बड़ा बैलेंस करके मैं पहले दिन से आपको कह रहा हूँ कि आसिम मुनीर और शहबाज शरीफ की जो पॉलिसी है ना, बड़ी बैलेंस पॉलिसी है। हमने सऊदी अरब को भी नाराज़ नहीं करना, हमने ईरान को भी नाराज़ नहीं करना। ठीक है ना, ईरान भी हमारे लिए तालियां बजा रहा है, सऊदी अरब भी कह रहा है ठीक है जी आपका किरदार बहुत अच्छा है। ये थोड़ी बात है, सड़ो शरीको, तो मैं कहना है सड़ते रहोगे तुसी बिल्कुल। ये जो यूथी है ना, ये भी तत्ते तवे पे आ गए हैं कि जनाब आसिम मुनीर और शहबाज की इतनी इज्जत और तुहाडे इस पौडरी दी इज्जत होवे, जेड़ा तुहाडा पौडरी है कि जिसकी मुलाकात कल बेटों से करवाई है, आज उसकी बीवी से करवाई है, बीवी बच्चों से करवा दी है, और मुलाकात कौन सी चाहिए? ये बहनें जो अपने आप को कैश करवा रही हैं। सबसे ज्यादा करप्शन का इल्जाम शेर अफजल मरवत ने अलीमा खान पे लगाया है कि वो करोड़ों डॉलर खा गई है ये इमरान के जेल में होते हुए। ये माली फायदे उठा रहे हैं
پیچھے شوکت خانم کی بھی وہ ڈائریکٹر بنی ہوئی ہے، علیمہ خانم۔ میں اپنے خاندان میں موروثی سیاست کے خلاف ہوں، سمجھ آ گئی تانوں؟ کوئی گل تو عمران خان دی پوری ہونی چاہیے سی۔ اس پھر منوز کا نام میرے منہ پہ آ گیا، دفع کرو، اس کی ملاقاتیں ہو گئی ہیں، بس ختم، آگے آئیں جی۔ آج ٹرمپ نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے صحافی نے کہا ہے کہ جناب یہ جو جنگ آپ کر رہے ہیں ایران کے ساتھ، یہ امریکہ کی تو جنگ ہے ہی نہیں، اور امریکہ کو کوئی اس سے خطرہ ہی نہیں تھا، تو آپ پرائی جنگ میں عبداللہ دیوانہ، پرائی جنگ تھے عبداللہ دیوانہ، تو آپ نے کیوں کیا؟ تو وہ کہتا ہے جی میں نے اور لوگوں سے مشورہ کیا تھا، اصل مشورہ یہ میں نے جو جنگ کا وزیر بیٹھا ہے نا اس سے کیا تھا، اس نے کہا ہاں ٹھیک ہے جنگ لڑو۔ تو آپ دیکھیں وہ کیسی کیسی باتیں کر رہے ہیں۔ تو ٹرمپ کی اگر باتوں پہ یقین ہو نا ہمیں، تو اب تک تو جنگ کا 90% ختم ہو گئی ہے، لیکن وہ کہتے ہیں نا میں خوشی سے مر نہ جاتا اگر اعتبار ہوتا۔ اس چبل دا اعتبار ہی کوئی نہیں نا، یہ بھی اسی طرح دا چبل ہے جس طرح قیدی نمبر 804 ہے، یہ بھی اسی طرح ہے، اس کا بھی دین ایمان نہیں ہوتا، اس کا بھی نہیں ہے کوئی بھی۔ اور آج جیو والوں نے ایک یہودی سکالر کا انٹرویو جاری کیا ہے، اس نے کہا جی ہم نہ ٹرمپ سے خوش ہیں اور نہ ہم نیتن یاہو سے خوش ہیں، نہ یہ کوئی نظریاتی وہ یہودیوں کی ریاست ہے، ہم نہیں مانتے۔ تو وہ ان کے خلاف ہی باتیں کر رہا تھا، وہ جو یہودی سکالر تھا، ٹھیک ہے نا، وہ یہ باتیں کر رہا تھا جی۔ آگے آئیں سر جی۔ ایران مسلسل کہہ رہا ہے کہ جناب میں نے اپنا بدلہ لینا ہے، لازمی آیت اللہ خامنائی کا بدلہ لینا ہے، لارے جانی کا بدلہ لینا، لے گا ویسے وہ ٹھنڈے طریقے سے لے گا بدلہ۔ اب دیکھیں کتنے دن ہو گئے جنگ کو، 25 دن ہو گئے ہیں، اور ایران ڈٹ کے کھڑا ہے۔ زندہ باد ایران، زندہ باد پاکستان، پائندہ باد ایران، پائندہ باد پاکستان۔ یہ باتیں ہیں سر جی، ایسی باتیں ہیں، یہ والی باتیں ہیں۔ شہباز شریف صاحب بھی جناب علی وہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہ کر رہے ہیں۔ اچھا جی، حملے اس دوران جاری ہیں، تہران کے اوپر بھی بڑے حملے ہوئے ہیں، اور اسرائیل کو بھی تباہ و برباد کر رہا ہے، ایران جو ہے نا اس کو بھی تباہ و برباد کر رہا ہے، پیچھے نہیں ہٹ رہا، اس کے پیچھے نہیں ہٹ رہا۔ تو یہ تازہ ترین صورتحال ہے، میرا خیال ہے جنگ تک جو ہے نا یہ ساری کارروائیاں ہو جائیں گی۔ اس میں فتح ایران کی ہے، ایران کی کامیابی ہوئی ہے ہر طرف سے، اور ایران ہی ایسا ملک ہے جو کبھی کسی پڑوسی کو تنگ نہیں کرتا۔ یہ اسرائیل کو بھی بتا دو، کسی پڑوسی، وہ فلسطینیوں کے حق میں ایک ایران ہے ایک پاکستان ہے، یہ دو ملک مسلمانوں کے ہیں جی۔ انہاں تیلیاں دی ساڑھے نال گل نہ کیتی کرو جی، تیلی جو ہے نا ملک، یہ قطر، دبئی تو فلانا یہ وہ، انہاں دا سر جی کوئی دین ایمان نہیں ہے گا۔ اب انہوں نے کہا ہے 18 سے پہلے جناب سعودی عرب خالی کرو، پاکستانیوں کو کہا ہے 18 سے پہلے، 18 اپریل سے پہلے یہ خالی کرو جی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ تو باقی جناب علی آپ کو انشاءاللہ ہم اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ بارش کا پورا ہفتے کا بارش کا کہہ دیا انہوں نے، آج سے لے کے تو 30 تاریخ تک پنجاب، کے پی کے، سندھ میں بارشوں کا انہوں نے کہا جی کہ امکان ہے، بارشیں ہوں گی۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، آپ ہمارے ساتھ جڑے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیں، اور شریکاں نو ساڑو، جڑے دشمن ہوندے نا شریک، انہاں نو جناب علی سڑو شریکو، ہولے ہولے اگ تانوں لا گیا ہے، اور ساری دنیا تے عاصم منیر دا جھنڈا چھا گیا ہے۔ ٹھیک۔